ہن میں ایک دعا کرن لگا ساریاں لے جدوں میں ہاتھ دا اشارہ کراں تسی آمین کہنی ہے ذرا بایا قدماں کے مسجد گونج جائے آمین نال تے تواڈی آمین گونجدی گونجدی اللہ دے رشتے پہنچ جائے تے مالک تانوں سد لوے اپنے گھر بیت اللہ اللہ دل کردا ہے زمزم پینے نو دل کردا ہے زمزم پینے نو سانوں لے چل مکے تے مدینے نو ذرا شہادت والی انگل چوک کے آمین کہنا ہے اللہ دل کردا ہے زمزم پینے نو سانوں لے چل مکے تے مدینے نو لاوا حجر اسود سینے نو پڑھو لا الہ الحمدللہ الحمدللہ وکفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ اما بعد فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد سب پڑھو صلی اللہ ہو جدو نبی پاک تا نام آئے نا تو ذرا محبت نال درود پڑھیا کرو نبی پاک نے فرمایا 10 نیکیاں مل دیاں نے 10 گناہ معاف ہوندے نے 10 درجے بلند ہوندے نے تے 10 نیکیاں دے اندر اضافہ ہوندا ہے کتنا فائدہ ہے درود دا اس واسطے محبت نال ذرا پیار نال درود پڑھیا کرو سارے پڑھو ذرا صلی اللہ ہو ذرا قریب آ جاؤ تسی جڑے باہر بیٹھے نے نا وہ برآمدے چ اندر آ جاؤ یار اللہ دے بندے جنہ کرو محبت نال قریب آ جاؤ بلکہ میں دعا کردہ تسی بھی ذرا لاگے آ جاؤ باہر برآمدے چ نہ بہت سارے اندر آ کے بہو میں دعا کردہ سونے ربا جیڑا میرے جنہ قریب ہو کے بے قیامت والے دن اپنے محبوب دے انہیں قریب کر دیں ذرا محبت نال جدوں نبی پاک دا نام آئے درود پاک اندر آ جاؤ درود پاک پڑھیا کرو کما صلی تعالی ابراہیم وعلا آل ابراہیم انکا حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلا آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلا آل ابراہیم انکا حمید مجید بوہے بوہے تو منگنا بری گلے بوہے بوہے تو منگنا بری گلے تے بری چیز نے کوئی سوال ورگی ہستی ویکھی نہیں کوئی اس جگ اندر بی بی آمینہ دے سونے لال ورگی تے روزی جنی بھی کمال وے روزی جنی بھی کمال وے کوئی بندہ نہیں جے روزی کوئی رزق حلال ورگی عطا اللہ کنیاں صدیاں گزر گئیاں کدے سنی نہیں اذان بلال ورگی تے سیانے کہندے نے جیڑی ہوئے خواب پیڑی ہندیوں صدیے تبیر چنگی کئی
फल खाण दे विच हैन कौड़े पर हुंदी उन्हां दी तासीर चंगी ते बंदियां विचों कई बंदे इंज दे ने अंदरों गंदे ते उतों तस्वीर चंगी चंगा उसनू जान तू तावला मदनी जिस बंदे दी होवे अखीर चंगी दिन हशर नू सजदे कर करके साडे पीर ने रब नू मना लेना दिन हशर नू सजदे कर करके साडे पीर ने रब नू मना लेना साडे पीर ने रब नू मना लेना सारी उम्मत दे गुनाहगारां नू सारी उम्मत दे गुनाहगारां नू जदों घुट के सीने ला लेना जदों कुल नबियां उथे ना करनी क़यामत वाला दिन मंजर किवेगा जदों कुल नबियां उथे ना करनी जदों कुल नबियां उथे ना करनी साडे पीर ने उथे हाँ करनी जदों कुल नबियां उथे ना करनी साडे पीर ने उथे हाँ करनी जदों कुल नबियां मेरे आका नू जदों कुल नबियां मेरे मुर्शिद नू अपना सरदार बना लेना दिन हशर नू सजदे कर करके साडे पीर ने रब नू मना लेना साडे पीर ने रब नू मना लेना ते क़यामत वाले दिन मंजर किवेगा अल्लाह जानदा नेक भी परेशान होणगे दुनिया दे अंदर गुनहगार भी परेशान होणगे हतकिया भी परेशान होणगे अल्लाह जानदा परहेजगार भी परेशान होणगे क़यामत वाले दिन लोग सारे परेशान होणगे ते मंजर किवेगा लोकी अड्डियां चुक चुक वेखणगे लोकी अड्डियां चुक चुक वेखणगे ए शाना वाला कौन आया ए शाना वाला कौन आया जद पीर मेरे चंडा हमद वाला जद मुर्शिद साडे चंडा हमद वाला बिस्मिल्ला पढ़ के उठा लेना दिन हशर नू सजदे कर करके साडे पीर ने रब नू मना लेना साडे पीर ने रब नू मना लेना अल्लाह जानदा है मैं मन्निया जन्नत है बहुत सोहनी मैं मन्निया जन्नत है बहुत सोहनी पर उस दिन उस ते उरूज होसी पर उस दिन उस ते उरूज होसी जिस दिन उस विच मेरे आका ने जिस दिन उस विच मेरे मुर्शिद ने सने उम्मत डेरा ला लेना दिन हशर नू सजदे कर करके साडे पीर ने रब नू मना लेना साडे पीर ने रब नू मना लेना उथे कौसर दा एक हौज होसी उथे कौसर दा एक हौज होसी जिथे सोना जलवा फरोज होसी उथे कौसर दा एक हौज होसी जिथे सोना जलवा फरोज होसी जिन्हों मिल गया पानी कौसर दा जिन्हों मिल गया जामे कौसर दा ओनू रब ने अपना बना लेना है अल्लाह सोनिया तेरे खजाने च कमी कोई नहीं ऐसी इज्तमा दे अंदर जिन्ने बच्चे बुजुर्ग नौजवान आए अल्लाह पर्दे च मेरिया मावां भैणां आईयां या अल्लाह साडा सब दा खात्मा बिल खैर फरमा आमीन ए जिहड़ा वक्त है ना ये कबूलियत है केड़ा है होली बोलो बाहर सुनना लवे केड़ा वक्त है कबूलियत दा मैं ना होली बोलो सुन लेना जे किसी ने केड़ा टाइम है कबूलियत दा है ते जिन्ने बंदे तुसी मस्जिद च इस टाइम मौजूद हो ना माशाअल्लाह कसीर तादाद अंदर बच्चे जवान बुजुर्ग मैनू ना माशाअल्लाह नौजवान ज़्यादा नज़र आते हैं मेरा बड़ा दिल खुश होया है अल्लाह सोहणिया जिन्ने मेरे भरा नौजवान बैठे ने अल्लाह इन्हां दियां जवानियां च बरकत पा अल्लाह इन्हां दियां जवानियां नू अपने दीन वास्ते पसंद फरमा ए वक्त केड़ा है कबूलियत है जिन्ने बंदे तुसी बैठे हो ना मस्जिद च मौजूद हो
ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਕਈ ਦਰਜੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਸ ਟਾਈਮ ਮਸਜਿਦ 'ਚ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਇਹ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ, ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ। ਕਿਹਨੇ ਫਰਮਾਇਆ? ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ। ਜ਼ਰਾ ਨਾ ਲਓ ਮੈਨੂੰ ਠੰਡ ਪੈ ਜਾ। ਕਿਹਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਹੈ? ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ। ਤੇ ਤੀਸਰੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਮੇਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਲਾ ਮੁਸਾਫਰ ਦੀ ਦੁਆ ਰੱਦ ਕਰ ਦੇ। ਮੁਸਾਫਰ ਗੁਨਹਗਾਰ ਵੀ ਹੋਵੇ ਨਾ ਤੇ ਮੇਰਾ ਰੱਬ ਫਿਰ ਵੀ ਦੁਆ ਕਬੂਲ ਕਰ ਲੈਂਦਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਵੀ ਸਫ਼ਰ ਕਰਕੇ ਦੀਨ ਵਾਸਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਆਇਆ, और भी जितने दोस्त अहबाब सफ़र करके दीन वास्ते तुहाडे कोल आए सारे ज़रा मुहब्बत नाल मैं दुआ करदा दिलों, तुसी ज़रा दिलों आमीन कहनी है। कहोगे कि नहीं? इंशाअल्लाह। अल्लाह सोहणिया तेरे खजाने कमी कोई नहीं। ए जिन्ने चेहरे मेरे सामने बैठे ने अल्लाह इन्हां चेहरिਆਂ ਨੂੰ कदे किसी दा मोहताज ना करी, हमेशा अपना ही मोहताज रखी। अल्लाह जिन्ने चेहरे आए ने इन्हां ਨੂੰ हमेशा सारी जिंदगी बंदियां दी मोहताजी तो महफूज फरमा। सियाणे बंदे ज़रा कहो ना आमीन। यकीन जानो कई ना बंदे उलमा वाल वेख के, उलमा दियां गड्डियां वाल वेख के, कपड़ियां वाल वेख के, जुत्तियां वाल, घड़ियां वाल खुश होंदे ने ते दुआवां करदे ने ते कहंदे ने मैं भी अपने पुੱਤ ਨੂੰ मौलवी बनाना है। खुश करदे ते कई जिवें तुसी मुहब्बत कीती, तुसी प्यार वेखो ना तुहाडे चेहरे माशाअल्लाह। मैं उदों भी खिलखिला गए जदों दावत दित्ती मैनूं, मैं बैठा ते सारिਆਂ ਦੇ चेहरे खुश हो गए। जिवें तुसी मुहब्बत करदे हो ते इवें करनी चाहिदी है। करोगे ना इंशाअल्लाह इवें। ते कई बंदे ना मौलवियों का चंगा सूट वेख के, चंगी गड्डी वेख के बेचारे उन्होंने बुखार चढ़ जाता है। तो बंदे को गल्लां करते हैं, मौलवी निखर तिखर के बड़ा रहिंदे ने। बंदा पूछे और सुहा माल के आ जाया करिए। ये अल्लाह दे बंदे साफ सुथरे रहना चाहिए। क्यों जी कर बोलो तो सही यार, साफ सुथरा रहना चाहिए। सफाई निसफ ईमान है। अपने आप को साफ सुथरा रखना चाहिए। तो तुसी जिन्ने बैठे हो जिवें उलमा वाल वेख के खुश होंदे हो ना, मैं तुहाडे सारिਆਂ ਲਈ दुआ करदा। अल्लाह जिन्ने बच्चे बैठे ने ना मेरे सामने गोडे छड़ के जरा बहुत प्यार नाल, अल्लाह जिन्ने बच्चे बैठे ने मेरे सामने अल्लाह इन्हां सारिਆਂ बच्चों को कुरान दे कारी और हाफज आलमे दी बना। अल्लाह इन्हां सारिਆਂ बच्चों को अपने दीन वास्ते पसंद फरमा। आओ मुसलमानों अर्ज करना चाह रहे हैं मेरी इमाम आली मुकाम हसनैन देना ना जानन मोहब्बत करने वालों, मेरे मदनी करीम आका दी मोहब्बत लैके बैठने वालों, मेरे रब्बे करीम ने फरमाया ए वज़ुहा दे चेहरे वालिया, लैल दियां जुल्फां वालिया, मां जाग दे काजल वालिया, अलम नशरा दे सीने वालिया, सिराजे मुनीर दे मुकाम वालिया, ताहा दी शान वालिया, हामीम दे कुंडल वालिया, यासीन वल कुरआनिल हकीम दे ताज वालिया। ये कमली वाले सोने महबूबा फरमाया जी जी रब्बे जलील हुक्म होवे। आओ मुसलमानों मैं 11वें पारे अंदरों सूरह तौबा दी 128 नंबर आयत पढ़ी है। अल्लाह पाक दा कुरान कहंदा लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीना रऊफ़ुर रहीम। कारी अदनान सल्फी साहब मेरे तो पहला हजूर की सूरत का जिक्र कर रहे सन, नबी पाक के चेहरे का जिक्र कर रहे सन, तो मेरे दिल के अंदर ख्याल आया होवे ना मैं नबी की सीरत बयान कराऊँ, इन्हें चेहरा बयान किया है, मैं मुस्तफा का किरदार बयान कराऊँ, इन्हें सूरत बयान की है, मैं मुस्तफा की सीरत बयान कराऊँ और सीरत के अंदरों मैं इस्लाह मुआशरा भी बयान कराँगा। मेरे जुम्मे बड़े आन लगे ने इंशाअल्लाह सारिਆਂ ते थोड़ा थोड़ा बयान करांगे अल्लाह की तौफीक नाल। अल्लाह पाक दा कुरान कहंदा लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीना रऊफ़ुर रहीम। समझ आ रही है? और डब्बियां दी आवाज़ ज़्यादा तो नहीं और शोर क्यों बाबा जी? आवाज़ ज़्यादा समझ आ रही है ना? पक्की गल समझ आ रही है? हाथ खड़ा करो जिन्हें जिन्होंने कख समझ नहीं आ रही। हाँ अदीब भाई अल्लाह मेरे वीर दी जवानी च बरकत पाए। क्यों भी समझ आ रही कि नहीं? और मैं पता की है हुण मैं वेखो ना सफ़र करके आया, कारी साहब अब्दुल करीम साहब तुहानूं दस्सिया है रायविंड मैं जोर तो बाद बयान करके ते सारा सफ़र मैं दिन पूरा सफ़र च ही रहा ते घर आन के मैं मगरब पढ़ी तो फिर इधर नूं टुर पे ते मैं वेखो ना एडी मुशक्कत नाल अल्लाह दे दीन वास्ते अल्लाह दी रज़ा लई आया सफ़र ते जे तुहानूं समझ ही ना आवे तो फिर फायदा कोई नहीं। इस वास्ते समझ आ रही है ना?
आओ मुसलमानों अर्ज़ करना चाह रहे मेरी इमाम अली मुकाम हसनैन दे नाना जान मोहब्बत करने वालों, मेरे मदनी करीम आका दी मोहब्बत लैके बैठने वालों, अल्लाह पाक दा कुरान कहंदा मैं अपने पैगंबर नूं रऊफ बनाया, अपने पैगंबर नूं रहीम बनाया, अपने पैगंबर नूं मोहब्बत करने वाला बनाया, अपने पैगंबर नूं प्यार करने वाला बनाया। जदों मेरा पैगंबर वेंदा है किसी बंदे नूं मुश्किल दे अंदर, किसी बंदे नूं दुख दे अंदर, किसी बंदे नूं तकलीफ दे अंदर, ये लफ्जी तर्जमा करें आए दा, किसी बंदे नूं दुख दे अंदर, ये बात उस नबी ते बड़ी गिरां गुजरदी है, ये बात उस पैगंबर ते बड़ी तकलीफ दे गुजरदी है। आओ मुसलमानों मेरे पैगंबर कौन है, मेरे हादी कौन है, जिन्हां दे चेहरे दा जिक्र कारी दनान सल्फी साहब कर रहे सन। अल्लाह जानदा है सुनिया जे ध्यान नाल गल मैं बयान करां ते हो रहे, कारी दनान साहब गल करन हो रहे, कारी अब्दुल करीम शाकर साहब बयान करन गल हो रहे, कारी अब्दुल मतीन शाकर साहब गल बयान करन हो रहे। अल्लाह जानदा है जरा सुनिया जे ध्यान नाल कोई होर आलमे दीन गल बयान करे ते गल हो रहे, शान नबी दी बयान करे ते गल हो रही, ते शान बयान करने वाला भी नबी अल्लाह होवे भी अल्लाह दा पैगंबर, ते शान भी मेरे नबी पाक दी बयान की जा रही होवे। मुसलमानों मेरे पैगंबर कौन है, हजरत आदम अलैहिस्सलाम तो लैके हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तक हर पैगंबर ने मेरे मुस्तफ़ा दी अज़मत सुनाई है, हर पैगंबर ने मेरे मुस्तफ़ा दी शान सुनाई है। जनाब ईसा अलैहिस्सलाम को पूछ लेने आओ साढ़े पैगंबर दा मुकाम की है। हज़रत ईसा पैगंबर अपनी कौम नूं मुखातब होकर कहंदे ने ऐ मेरी कौम वालिओ, मेरे तो बाद एक नबी आएगा, मेरे तो बाद एक रसूल आएगा, मैं ये तौरात दे अंदर लिखे आई, ये अंजील दे अंदर लिखे आई, ये ज़बूर च लिखे आई, ये बाइबल च लिखे आई और सहीफियां दे अंदर लिखे आई, मेरे तो बाद एक नबी आएगा। अल्लाह जानदा है दुनिया के अंदर सुनिया जाते आने नाल जेड़ा सारियां दा सरदार होएगा, जिन्हों अल्लाह ने सरदारियां दित्तियां ने, शाना ना नवाज़िया है, पैगंबरां दा सरदार होएगा, ते उस पैगंबर नूं अल्लाह ने इन्नियां शाना ना नवाज़िया है, मालक ने उस नाम नबी पाक दा नाम अहमद रख दिता है। की ना रखा है? मुहम्मद नाम ही मेरे नबी पाक दा जाती ना है, अहमद नाम ही मेरे पैगंबर दा जाती ना। सुनिया जे ध्यान नाल ऐसी तमाम दे अंदर अगर कोई मेरा वीर बेऔलाद आया है, अगर कोई मेरी भैन बेऔलाद बैठी है, जरा ए नुस्खा दसन लगा पल्ले बन आ जाए। जिस बंदे नूं 2 साल हो गए अल्लाह ने पुत्र नहीं देता हो, 3 साल हो गए, 4 साल हो गए, 5 साल हो गए अल्लाह ने पुत्र नहीं देता हो, अज मस्जिद मुबारक के अंदर बह के 151 दे अंदर दुआ कर दिल दे अंदर तेरा करते नियत करो अल्लाह नाल काल मला सोने रबा मैनू पुत्र देवी ओदा नाम है, तेरे नबी पाक दे नाम ते मुहम्मद रखांगा, अपने पुत्र दा नाम अहमद रखांगा, अपने बेटे दा नाम है मुहम्मद रखांगा। आसमाना तो मेरा मालिक रहमत जरूर करेगा। 151 नौल दे रहने वाले हो मेरे बुजुर्गो नौजवानों, एक गल मैं नहीं की, जिला बहावल नगर के अंदर मंडी सादकगंज मिंचनाबाद के लागे उत्थे मेरी तायाजाल भैन रही है। अल्लाह पाक ने उस मेरी भैन नूं 6 बेटियां दित्तियां, उन्होंने दसिया तुसीं नियत करो अल्लाह पुत्र दवे ते नाम मुहम्मद रखना है। उन्होंने नियत की, नियत करन तो बाद अल्लाह ने 7वां बेटा दे दिता है। एक दिन मैं मियाँ चन्नू तकरीर करने वास्ते इकबाल नगर गया, तो मियाँ चन्नू तो अल्लाह जानदा मेरे एक दोस्त नाम तकरीर सुनने वास्ते दरसे कुरान, ते तकरीर तो बाद मैनू मिले ते कहन लगे हाफसा मेरे वास्ते दुआ करे आ जाए, मेरे घर खुशी आने वाली है, अल्लाह मैनू एक पुत्र दवे, अल्लाह ने मैनू 2 बेटियां दित्तियां ने, मैं ना प्यार करदा वां धीआं नाल, मैं मुहब्बत करदा वां बेटियां नाल, ते दुआ कर दे अज अल्लाह हुण बेटा दे देवे। मैं क्या मैं कर दवांगा दुआ? आंदा है मैं सुनिया मुसाफरां दी दुआ अल्लाह रद्द नहीं करदे, इस वास्ते तुसीं सफरां च रहिंदे ते दुआ कर दे आ जाए। मैं क्या मैं बिल्कुल दुआ करांगा। ते इन्हां सुनिया जे कारी साहब बंदियां तो थोड़ा जिहा साइड ते ले जाके परां नूं कहण लगा हाफ साहब एक छोटी परेशानी भी है। मैं क्या बोल की परेशानी है? कहता है मैनू अल्लाह ने पहले भी 2 बेटियां दित्तियां ने, ते हुण मैं नियत की अल्लाह मैनू पुत्र देवे, ते मैं कुरान दा हाफिज बनावांगा, कुरान दा कारी बनावांगा, आलमे दीन बनावांगा। ते मैं क्या परेशान क्यों है? आंदा अल्ट्रासाउंड वालियां ने नर्सा ने बेटी दसी है। मैं परेशान इस वजह तो नहीं कि बेटी पैदा होएगी, मैं धीआं नूं रहमत समझना वा, मैं शहजादियां नाल प्यार करदा वा, मैं बड़ी मुहब्बत करदा वा,
میں بڑے لاڑ کردا واں تیاں نال پر پریشانی اے وے کہ اللہ مینوں پتر دے دے وے تے میں اپنی زندگی دے اندر اپنے بچے نوں قرآن پڑھدا ویکھ لواں اپنے پتر نوں قرآن پڑھاندا ویکھ لواں اپنے پتر نوں نمازاں پڑھاندا ویکھ لواں اپنے پتر نوں جمعہ پڑھاندا ویکھ لواں اپنے پتر نوں تقریراں کردا ویکھ لواں میں کہیا میں ضرور دعا بھی کراں گا پر ایک ایتھے وعدہ کر لو اللہ ضرور پتر دے گا آندا بول میں کہیا ایتھے کھڑا ہو کے وعدہ کر اللہ نے بیٹا دیتا تے نام نبی پاک دے نام تے رکھنا ہے نام محمد رکھنا ہے میرا مالک رام تا ضرور کرے گا آندا افسا وعدہ ہو گیا تاڑے نال بھی تے اللہ نال بھی اللہ نے پتر دیتا تے نام محمد ہی رکھاں گا مینوں پیدا کرن والے دی قسم ہے اونے وعدہ کیتا وعدہ کرم دے 4 دناں تو بعد اللہ نے انہوں بیٹا دے دیتا ہے اے جے میرے مصطفیٰ دے نام دی برکت اے جے میرے پیغمبر دے نام دی تصویر اس واسطے میں اپنے بے اولاد ویرہ نوں کہاں گا پہنوں نوں کہاں گا مایوس نہ ہویا جے کدی غم زدہ نہ ہویا جے شکوہ کرنا تے اللہ نہ کریا کر اللہ جاندہ بے نیاز نے قرآن کیا ہے للہ ملک السماوات والارض یخلق ما یشاء یہب لمن یشاء اناثا یہب لمن یشاء الذکور او یزوجہم ذکرانا واناثا وَيَجْعَلُ مَن يَشَاءُ عَقِيمًا إِنَّهُ عَلِيمٌ قدیر اللہ نے قرآن کیا ہے کہ زمینہ تے آسمانہ دا بادشاہ میں آؤں لے بھی عرش تے اللہ ویخدہ پیا ہے مالک ویندہ پیا ہے اس ٹائم عرش تے سانو ساریانو مالک خوش ہو جائے ذرا ہاتھ چوک کے کہنا ہے زمینہ تے آسمانہ تے بادشاہ کدے چل دیئے انج نہیں ذرا محبت نال سجاد چوکے زمینہ تے آسمانہ تے بادشاہ کدے چل دیئے اولادہ دین والا کون ہے تیاں دین والا کون ہے پتر دین والا کون ہے اللہ جان دے ساریاں اے خزانے دنیا کائنات دے عرش والے خدا دے کولنے تھے مالک دے کول کیونکہ قرآن کہندا ہے قرآن للہ ملک السماوات والارض یخلق ما یشاء یہب لمن یشاء اناثا یہب لمن یشاء الذکور او یزوجہم ذکرانا واناثا ویجعل من یشاء عقیما انہو علیم قدیر زمینہ تے آسمانہ تے بادشاہی کی دی چل دی ہے دنیا اور آخرت دا مالک کون ہے بدلے دے دن دا مالک کون ہے اللہ ہے تے ہے بھی کلہ ہے بھی اے جڑی میں ایت پڑھی دا ترجمہ کر رہا کر لئیے رب سونا کرم بے مثال کر دائے کوئی منگے نہ منگے مالا مال کر دائے سنا دئیے کہ رہن دیا پھر کری ہوڑی یہ کہہ دو سبحان اللہ تھکے تھکے بندے کہو سبحان اللہ اے تھکے بندے سبحان اللہ کی ہون ذرا جڑے محبت نہ بیٹھے تے جاگ دے بیٹھے تے ایکٹیو بیٹھے نے او ذرا کہو سبحان اللہ رب سونا کرم بے مثال کر دائے رب سونا کرم بے مثال کر دائے سونا لپا کدھر گیا رب سونا کرم بے مثال کر دائے کوئی منگے نہ منگے مالا مال کر دائے کوئی منگے نہ منگے مالا مال کر دائے دن چڑھ دے آتار جی میں چھپ ہے جاندے نے دن چڑھ دے آتار جی میں چھپ ہے جاندے نے او دی زندگی چو غم ایویں مک جاندے نے او دی زندگی چو غم ایویں مک جاندے نے جڑا کلے اللہ تو سوال کر دائے کوئی منگے نہ منگے مالا مال کر دائے انہوں کیرا فقیری نہیں پا سکتے انہوں کیرا فقیری نہیں پا سکتے او دے ویڑے چو غربت نہیں آ سکتے انہوں کیرا فقیری نہیں پا سکتے او دے ویڑے چو غربت نہیں آ سکتے جنوں میرا اللہ خوشحال کر دائے کوئی منگے نہ منگے مالا مال کر دائے رب سونا کرم بے مثال کر دائے رب سونا کرم بے مثال کر دائے کوئی منگے نہ منگے مالا مال کر دائے زمینہ تے آسمانہ دا بادشاہ کون ہے
آؤ مسلمانوں عرض کرنا چاہ رہے ہیں میری امام علی مقام حسنین دے نانا جانا محبت کرنے والوں، میرے مدنی کریم آقا دی محبت لے کے بیٹھنے والوں، زمینہ تے آسمانہ دا بادشاہ اللہ جنوں چاہے تیاں دے، جنوں چاہے پتر دے، جنوں چاہے تیاں پتر ملا کے دے دے، جنوں چاہے نہ پت دے نہ تیاں، جنوں چاہے دے کے واپس لے لے، جنوں چاہے بے اولاد دنیا تو لے جائے، اے مالک دیاں مردیاں نے مالک دیاں، اس واسطے مار جگہ تے کہنا تیاں دے پت دے، رب دی رضا کچھ بھی نہ دے انہوں کون پوچھدا، تیاں دے پت دے۔ اے ذرا یار جملہ مل کے پڑھ لو پیار نال، جنی اللہ دی تعریف کریے مالک او نہیں خوش ہوندا ہے، عرش تے مالک راضی ہو جائے، اپنے بندیاں دے گناہاں نوں معاف کر دے، میرا مالک تانوں ویکھ رہا ہے تے تسی ذرا محبت نال شیر مل کے پڑھ لو پیار نال، اللہ تواڈے تے راضی ہو جائے، اللہ جاندا بڑی محبت نال پڑھنا ہے، تیاں دے پت دے، رب دی رضا کچھ بھی نہ دے انہوں کون پوچھدا، اے رب دی رضا تسا کہنا ہے تاکہ پتہ لگے۔ جامعہ مسجد مبارک دے اندر 151 ناول دے اندر اے جننے بھی غلام آئے نے، اللہ جاندہ جننے بھی منگتے تے فقیر اللہ دے دربار دے آئے نے، اے اللہ دی رضا تے راضی نے، اللہ جاندہ ہے تیاں دے میں پت دے میں، رب دی رضا پڑھو تیاں دے میں پت دے میں، رب دی رضا تیاں دے میں پت دے میں، رب دی رضا کچھ بھی نہ دے وے انہوں کون پوچھدا، تیاں دے میں پت دے میں، رب دی رضا کچھ بھی نہ دے وے انہوں کون پوچھدا، تیاں پت یارو موتی انمول نے، یہ سارے اختیار میرے اللہ کوڑنے، کتے گزر مطابق بھی بہت مشکل، کتے اگے ورتانو دئی جانا ہے، کتے نہ دے وے تے چاندی دی چھاپ بھی نہیں، کتے سونا ہڈانو دئی جانا ہے، کتے پتر دے مونو کوئی ترس دائے، تو ہوں بیٹیاں بیٹیاں چاہ دینا ہے، کتے بیٹیاں داؤ کوئی چاہ رکھ داؤ، تو مڑیاں دی میڑ پا دینا ہے، کتے تیاں پتر نالے مال دولت فضل کرم دے می برسا دینا ہے، انہوں کون پوچھے تو کی کردہ، انہوں کون پوچھے تو کی کردہ، اتے مردیاں رب غفار دیاں، تر اصل عقیدے دے کچیاں، شانہ سمجھیاں نہیں کردگار دیاں۔ اس واسطے مسلمان بھائیو میری ماں پہنوں سن لو تیان ناڑو، مالک کو منگیا کرو، اللہ جاندہ ہے تجد ٹائم اٹھ پیا کرو، جتنے میں بیٹھے سنیا جتیان ناڑو، ہفتے دے اندر ایک واران لازمی پڑھ لیا کرو، ہفتے چنا پڑھ سکیں تے مہینے ایک واری تے لازمی پڑھ لیا کرو، اللہ جاندہ ہے ایک واری روز ہر جناب دنیا دے اندر ہفتے دے اندر تجد پڑھیا کرو، نہیں تے ایک مہینے دے اندر تے لازمی تجد ٹائم اٹھیا کرو۔ میرے بزرگوں بھائیو دوستو میری ماں پہنوں تسی بھی تیان نہ سن لو، مالک اللہ دی ذات کدی بھی دے دربار تو مایوس نہیں ہونا، ہمیشہ انہاں اولاداں منگنیاں تے اودے کولوں، رزق منگنا تے اودے کولوں، صحت منگنی تے اودے کولوں، مال منگنا تے اودے کولوں، اللہ جاندا تیاں تے پتر منگنے تے اودے کولوں، ساری کائنات دے خزانے اس شہنشاہ دینے، اللہ جاندا ہے جناب عیسیٰ علیہ السلام خوشخبری دے رہے ہیں، خوشخبری میرے تو بعد احمد آئے گا جس پیغمبر نو اللہ نے پیغمبران دا امام بنایا ہے، اللہ جاندہ ہے میرے بزرگوں نوجوانوں ایتھے ایک علمی نکتہ ذرا پلے بن لیا جائے، تو انہوں کوئی عیسائی پوچھے کوئی غیر مسلم پوچھے تسی بڑے نعرے مار دے ہو حرمت رسول پر، جان بھی قربان ہے، غلام ہے رسول کے غلام ہے، غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے، دسو عیسائی پوچھے کوئی غیر مسلم پوچھے دسو ساڑھے نبی تو بعد تو اڈا نبی کنے چیر بعد آیا ہو، اس واسطے انہوں دسنا ہے جناب عیسیٰ علیہ السلام ذکر کر رہے ہیں 571 سال پہلا حضرت عیسیٰ پیغمبر زندہ آسمانہ دی طرف اٹھائے گئے، پونے 6 صدیاں بعد میرے تے توڑے پیغمبر آئے، درمیان کوئی نبی نہیں آیا ہو، درمیان کوئی رسول نہیں آیا ہو، درمیان کوئی ہادی نہیں آیا ہو، درمیان دے اندر کوئی نبی نہیں آیا ہو، اللہ جاندہ جناب عیسیٰ تو بعد میرے پیغمبر آئے نے پونے 6 صدیاں 571 سال بعد اینی دیر پہلا جناب عیسیٰ توڑے تے میرے پیغمبر دا ذکر کر رہے ہیں، توڑے تے میرے نبی پاک دا تعارف کرا رہے ہیں، اللہ نو اینا پسند آیا ہو، اینا پسند آیا ہو، اینا پسند آیا ہو، اللہ نے قرآن دیا ایتا بنا کے میرے محمد دے سینے تے نازل کر دیتیاں نے، اللہ دا قرآن ہے، حضرت عیسیٰ دی زبان ہے تے میرے مصطفیٰ دی شان ہے،
گل وہی ہے کہ جی میں شان بیان کراں تے ہور گل ہے، قاری صاحب سلفی صاحب بیان کرن، شاکر صاحب بیان کرن، گل ہو رہے تے جے نبی اللہ بیان کردہ ہوئے تے ہوئے بھی روح اللہ، اللہ دا لاڈلا پیغمبر ہوئے۔ جناب عیسیٰ علیہ السلام اپنی قوم چ کھڑے نے تے آدھے نے میرے تو بعد ایک نبی ہونا ہے، جیدہ نا کی ہونا ہے؟ احمد۔ اچھا بولو کی نا ہونا ہے؟ احمد ہونا ہے او دا نا۔ تے اللہ نو نا حضرت عیسیٰ دیاں گلاں اینیاں چنگیاں لگیاں، 6.5 صدیاں بعد 571 سال بعد نبی پاک آئے، اللہ نے قرآن بنا کے میرے مصطفیٰ دے سینے تے نازل کر دیا۔ اللہ دا قرآن، حضرت عیسیٰ دی زبان تے میرے مصطفیٰ دی شان۔ بے نیاز نے فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيَّ من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين۔ ان آیتاں دا ترجمہ اقبال بازی ستیانے بنگلے دے علی محمد سمسام رحمت اللہ علیہ انہوں نے کیتا ہے، سنا دیا؟ تھکے دے نہیں؟ ایک کرا پھر کہہ دو سبحان اللہ۔ آندے نے کاف کن دیاں منزلہ اجے پہلیاں سن جدو میرے محمد لوئی ہوئی سی رب لکھ دیتا ختم رسالتاں دا مٹی آدم دی ادو اجے گوئی ہوئی سی تے آیا سارے جہان دا چن بن کے جیدی وچ بائبل پیش گوئی ہوئی سی عطاؤلہ مدنی اس مٹی نو پاگ لگے 151 والے اس مٹی نو پاگ لگے جیڑی مدتاں دے اگے موئی ہوئی سی تے ایک پروانہ اور بولیا بڑے پیار نال آندہ ہے بابا بولیاں نے میری جناب دیاں جی میں پتیاں نے سرخ غلاب دیاں۔ جی میرے نبی پاک دی شان سن کے ٹھنڈ پئیے تے ایک کراں پھر کہہ دو بابا بولیاں نے میری جناب دیاں جی میں پتیاں نے سرخ غلاب دیاں آقا بولیاں کھولیاں جس ویلے ہر پاسے چانر لا چھڑیاں اس صورت نو میں جانا کھاؤں اس صورت نو میں جانا کھاؤں جانا کھا کے جانے جہانا کھاؤں سچ آکھاؤں تیرا بدی میں شانہ کھاؤں جس شان تو شانہ سب بڑیاں۔ ایک کرا سارے درود پڑھ لو صلی اللہ البدایہ و نہایہ دے اندر امام ابن کثیر رحمت اللہ علیہ لکھ دینے بہقی شریف دے اندر حضرت ابو قتادہ سابق رضی اللہ تعالیٰ اس حدیث پاک دے راوی نے میرے نبی پاک نے نا مکہ فتح کیتا کی فتح کیتا؟ اچھا بولو آپ نے مکہ فتح کیتا تے نبی پاک حنین چ پہنچے حنین تو بعد نبی علیہ السلام نے نا پیش قدمی اگے کی تھی صحابہ اکرام ہی میرے نبی پاک دے نال نے تے ایتھے میں نا دعا کرن لگا ایک کر لوں اللہ سونے ایتھے جنہیں بچے بزرگ نوجوان بیٹھے نے یا اللہ سانو سارے انو ایسے سالی بیت اللہ دا مسافر بنا دے۔ اچھا تو اڈے جو ایتھے کنے بندے بیٹھے نے اس ٹائم جنہاں نے بیت اللہ شریف ویکھے آئے اگے اتھے جا کے ویکھے آئے کوئی بندے بیٹھے نے تھے جنہاں ویکھے آئے ایک اور بھی کوئی ہے تے ہاتھ کھڑا کرو نا مینوں پتہ لگے 2 3 یہ سنگ دے کیوں ہاتھ کھڑا کر دے ذرا کرو نا
1 2 3 3 हो गए। तो इधरों भी कोई है कि मेरे क्लास फैलो सारे। चलो मैं ना इत्थे 3 4 बंदे बैठे ने जिन्हें बैतुल्ला शरीफ वेख्या है और मस्जिद नबी भी वेखी है। तो मैं हुण ना इन्हां दी मौजूदगी च दुआ करन लगा तुहाडे लई सारियां लई। तुसीं ज़रा मुहब्बत नाल सारे आमीन क्या जे। अल्लाह सोहणिया जिन्हां तेरा घर बैतुल्ला वेख्या है उन्हां नूं भी ते जिन्हां अगे कोई नहीं वेख्या सानू सारियां नूं ऐसे साल ही बैतुल्ला दा मुसाफिर बना दे। अल्लाह मस्जिद नबी दा मुसाफिर बना दे। अल्लाह सोहणे अपने नबी पाक दे रोज़े दियां हाज़रियां नसीब फरमा। अल्लाह अपने घर बैतुल्ला दियां हाज़रियां नसीब फरमा। अल्लाह ऐसे साल ही लै जा, ऐसे महीने ही लै जा। अच्छा तुहाडे चों किसी बंदे दा दिल करदा है अल्लाह मैनूं अपना घर भी विखावे ते जल्दी विखावे ते बगैर पैसे लगन तो विखावे। क्यों भी करदा है? किदा किदा करदा है? सारियां दा ही करदा है। हाँ सारियां दा ही करदा है। तुहाडा भी कारी साहब करदा जी। मैं ना इत्थे कुरान पाक मैनूं फड़ाया जे कारी साहब। मैं ना तुहानूं एक नुस्खा वजीफा दस्सण लगा है, तुसीं पढ़िया करना है। वो तुसीं पढ़िया करना, पढ़ोगे कि नहीं? इंशाअल्लाह। कि पढ़ने वालों हथ तंग ही है मेरे तना तुहाडा, पढ़ोगे इंशाअल्लाह। ए मेरे हथ दे अंदर की है? कुरान पाक। की है? की है? कुरान पाक। जदों तुसीं नमाज पढ़दे हो ना ते अत्तहियात ते बहना है, जदों दुआवां पढ़ के दरूद पढ़ के दुआवां पढ़ के वो तुसीं आयत पढ़िया करनी जिहड़ी मैं हुण दस्सण लगा है। ना फर्जी नमाज होवे या नफली नमाज होवे वो तुसीं पढ़िया करनी। फर्जी होवे तो इमाम जिन्नी बारी भी मौका दे देवे उन्नी बारी पढ़ लैनी है। नफली होवे जिन्नी बारी तुहाडा दिल करे पढ़नी है। पढ़ोगे ना इंशाअल्लाह। ए मेरे हाथ च की है? कुरान। इस कुरान पाक च ना एक सूरत है जिहदा नाम है सूरह बकरा। की नाम है? बोलो तो सही की नाम है? वो आउंदी है 17वें सपारे च। किनवें च? किनवें च? 17वें सपारे च आउंदी सूरह बकरा। पिछे इमाम दे अल्लाह अकबर हैं। और मैं तो तुहाडा इम्तिहान लैण डिया सी ते तुसीं 17वें सपारे वेखो कित्थों पहले सपारे टोरी ते 17वें च लै गए। हुण भावें कई बंदे सोचदे हन भी खरे मौलवी नूं नहीं पता। पहले सपारे च किनवें च? पहले सपारे। ये आयत भी पहले ज पहला सपारा है। किनवा? पहला सपारा। ओ बच्चों याद कर लो, बुजुर्गो बाबिओ नौजवानों याद कर लो। बाद कारी अब्दुल मतीन साहब नूं तुसीं पुछना है भी वो मौलवी आयत दस के गया कढ़ के दिया जे सानूं ते फिर इन्हां नूं भी खपाओगे आह भी खपोगे। कुरान पाक च ना पहले सपारे च सूरह बकरा दी आयत है 128 नंबर। किन्ने नंबर? 128 नंबर। और याद कर लो किन्ने नंबर? 128 नंबर। सपारा किनवा? बोलो। सूरत केड़ी? सूरत बकरा। ते आयत किन्ने नंबर? जेड़ा बंदा ये आयत कसरत ना पढ़दा है नमाज़ां दे अंदर उठदियां बहिंदियां चलदियां फिरदियां मोटरसाइकिल चलांदियां साइकिल चलांदियां पट्ठे वड़दियां पढ़दा है हर टाइम पढ़ता रहिंदा। जो याद आउंदा है दुकान ते बैठा पढ़न लग जांदा है। अल्लाह जानदा है अल्लाह उन्होंने अपना घर भी विखाउंदे ने ते जल्दी विखाउंदे ने ते बगैर पैसे लगन तो। मैं आयत पढ़न लगा तुसीं सारे मेरे नाल मिल के पढ़ लिया जे प्यार नाल। पता नहीं किदी पढ़ी कबूल हो जाए ते अल्लाह दे दरबार दे अंदर ते मालिक अपने घर दे अंदर बुला लै रब्बाना व अरिना मनासिकना व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। इंज नहीं यार सारे करा पढ़ो खा मैनू जरा ठंड पै जाए। रब्बाना पढ़ो रब्बाना व अरिना मनासिकना व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। अरब शरीफ फतो सदके जावा। अरब शरीफ फतो सदके जावा। जिथे बकरियां यार चराइयां जगह जगह ते मैं बोसे देवा। जिथे तलियां हजूर लगाया केड़ा सोना पाक हरम मियाँ। केड़ा सोना पाक हरम मियाँ। जिदा पत्थर नहीं हुंदा गरम मियाँ उथे हो जांदे दिल नरम मियाँ। पढ़ो ला इलाहा
इन्ना पढ़िया ते तुसी लाहौर वाले एयरपोर्ट ते नहीं पहुंचना जे बैतुल्ला जाना है मस्जिद नबवी च जाना है ते फिर तो ईद दा नगमा पढ़ना पवेगा प्यार नाल अल्लाह जानदा जरा अल्लाह नू उच्चा कहना है ए कलमा तय्यबा पढ़ो मालिक राजी हो जाए पढ़ो ला इलाहा इंज नहीं जरा मुहब्बत नाल अल्लाह जानदा है जे चाहते हो अल्लाह मरन दे टाइम भी जुबान ते जारी कर दे फिर पढ़ना पैगा ला इलाहा ला हक ला इलाहा इल्लल्लाह। हुण मैं एक दुआ करन लगा सारे जदों मैं हाथ दा इशारा कराऊं तुसीं आमीन कहनी है जरा बाइया कदमाओ के मस्जिद गूंज जाए आमीन नाल ते तुहाडी आमीन गूंजदी गूंजदी अल्लाह दे रिश्ते पहुंच जाए ते मालिक तुहानू सद लवे अपने घर बैतुल्ला अल्लाह दिल करदा है ज़म-ज़म पीने नू दिल करदा है ज़म-ज़म पीने नू सानू ले चल मक्के ते मदीने नू जरा शहादत वाली उंगल चुक के आमीन कहना है अल्लाह दिल करदा है ज़म-ज़म पीने नू सानू ले चल मक्के ते मदीने नू लावा हजरे अस्वद सीने नू पढ़ो ला इलाहा एक करा सारे मिल के शेर पढ़ लो जेड़ा कहंदा है अल्लाह मैनू ज़म-ज़म पियावे अल्लाह दिल करदा है ज़म-ज़म नू दिल करदा है ज़म-ज़म पीने नू जेड़ा बंदा कहंदा है मेरे लिए पेप्सी काफ़ी है ड्यू काफ़ी है मिरिंडा काफ़ी है कोका कोला काफ़ी है स्प्राइट काफ़ी है ड्यू काफ़ी है शदान काफ़ी हो ना पड़े जेड़ा कहंदा है मैं ज़म-ज़म पीना है ते ऐसे साल ही पीना है ते बैतुल्ला च बह के पीना है ते रज रज के पीना है ओ जरा पढ़ लो अल्लाह दिल करदा है ज़म-ज़म नू दिल करदा है लै भी मैं जरा हुण वेखण लगा जरा मुहब्बत नाल तुसी अल्लाह वास्ते पढ़ना है मैं वेखना है ऐ मैं तो इधरले जरा पढ़न गए ते तुसी चुप रहना है ते कहना किहदी मुहब्बत किधरों ज्यादा बोलदी है केड़ा कहंदा अल्लाह मैनू जल्दी बैतुल्ला लै जा किहदे दिल दे अंदर बैतुल्ला दी ज्यादा खिच है किहदे दिल दे अंदर मदीना पाक दा प्यार किना दे दिल च ज्यादा मुहब्बत है नबी पाक दे रोजे दी जनाब आना ऐ शेर पढ़ना है प्यार नाल ते मैनू पता लग जाना है केड़ा अल्लाह दे घर च जल्दी जाना चाहुंदा है लै भी जरा तुसी चुप करया जा मैं वेखां अल्लाह दिल करदा है ज़म-ज़म दिल करदा है ज़म-ज़म लै भी हुण जरा तुसी चुप करया जे मैं इधरों वेखां अल्लाह दिल करदा है ज़म-ज़म दिल करदा है ज़म-ज़म नू हुण यार सारे बराबर दी आवाज़ आई है माशाअल्लाह हुण सारे पढ़ लो खप्यान मैं ते पढ़ी जाना है तुहानू मैं तां पढ़ा रहा है ताकि रिश्ते मालिक खुश हो जाए ते तुहानू सद लवे फौरन ही अल्लाह जल्दी सद लवे ऐसे साल ही अल्लाह दिल करदा है ज़म-ज़म नू सानू ले चल मक्के ते मदीने नू लावा हजरे अस्वद सीने नू पढ़ो ला इलाहा हक ला इलाहा इल्लल्लाह जिस पढ़िया है ओ तर जावे ए कलमा तय्यबा जिस पढ़िया है ओ तर जावेगा जिस पढ़िया है ओ तर गा जिस पढ़िया है ओ तर जावेगा तेरे मरण वेले कम आवेगा ए कब्र तेरी चमकावेगा पढ़ो ला इलाहा ला हक ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ कलमा ते हो मसरूर मियाँ दिल कर ले नूरो नूर मियाँ तेरे सब गम होवन दूर मियाँ पढ़ो ला इलाहा हक ला इलाहा इल्लल्लाह को ला इलाहा। ये केड़ा शहर है? सुभान अल्लाह। मैं मक्के ले जान दिया 51 वाले लो जी ओ मैं तुहानू मक्का तुल मुकरमा सैर करा के लैन दी कहते 151 वाले केड़ा शहर है? मक्का। और जेड़ा मैं दस रहा सी फतह कीता केड़ा शहर सी? और लगता तुहाडा इत्थों निकलण नूं दिल नहीं करदा कि करदा है? नहीं नहीं तुहाडा नहीं दिल करदा। और जाना जे बैतुल्ला के नहीं जाना ते ओ भाई फिर इत्थों निकलो 151 नवल चों आपां बैतुल्ला जाना है
جانا کہ نہیں جانا انشاءاللہ تے ایسے سال ہی جانا ہے جاؤ گے نا آ جڑی میں دسی پڑھو گے نا کہ 152 جی رہنا ہے ہاں پڑھیا کرو پڑھو کسرت نال پڑھیا کرو پڑھو گے نا انشاءاللہ مکہ المکرمہ ہے کیڑا شہر ہے ذرا نام لو نا محبت نال کیڑا شہر ہے آؤ مسلمان عرض کرنا چاہ رہے ہیں میری امام علی مقام حسنین دے نانا جان محبت کرنے والوں میرے مدنی کریم آقا دی محبت لے کے بیٹھنے والوں میرے نبی پاک نے مکہ فتح کیتا آپ نے حنین دی طرف پیش قدمی کی تھی اللہ جاندہ ہے آخری باتاں تے میں اجازت چاہواں گا مسلمانوں ذرا سنیا جتیاں نڑ میرے پیغمبر فتح حوازن دے مقام تے پہنچے صحابہ کرام نے غزوہ جنگ کی تے فتح حوازن فتح کیتا میرے پیغمبر دے یارو تو انو پتہ ہے جدو مجاہد ادھر توجہ میرے وال ویکھیا جے جدو مجاہد جنگ تے جاندے نے مال غنیمت بھی ملدا ہے تے قیدی بھی ملدے نے انہاں قیدیاں دے اندروں ایک وڈیر جی عمر دی بی بی قیدن بن کے آئی ہے عمر رسیدہ بی بی قیدن بن کے آئی ہے مسلمانوں سنیا جذرا دھیان نال میرا پیغمبر خیمیاں دے اندر تے ایک قیدن بی بی جڑی ہے باہر صحابہ کرام نگران بن کے قیدیاں تے کھڑے نے ادھر ویکھیا جی میرے وال اے جڑی بی بی قیدن بن کے آئی وڈیری عمر دی عمر رسیدہ بڈھی بی بی میرے نبی پاک دے یاراں نوں کہن لگی کملی والے دے یارو میں تواڈے نبی پاک نوں ملنا چاہنی ہوں تواڈے پیغمبر نال ملاقات کرنا چاہنی ہوں صحابہ کہن لگے بی بی ساڈا پیغمبر پرائیاں عورتاں دے متھے نہیں لگدا اس واسطے اسی نہیں ملا سکدے بی بی نے انہاں منت سمجھ کیتی آخر صحابہ نوں ترس آیا فرمایا بی بی ٹھہرو اسی نبی پاک کو اجازت لے آنے آؤ جے تے کملی والے اجازت دے دیں تو اٹی ملاقات کرا دوانگے نہیں تے معذرت سمجھ لیا جے ایک غلام چلدا آیا ہان کے انہیں عرض کی تھی کملی والے سونے محبوبہ فرمایا جی اللہ جاندہ سنیا جتی آن ایک بی بی یہ وڈیری عمر دی تے تو انہوں ملنا چاندی ہے بڑا اصرار کر دیئے پہی اللہ دے رسول اجازت ہوئے تے لے آئیے میرے نبی پاک نے فرمایا میرے غلاموں وڈیری عمر دی بی بی یہ تے لے آؤ عمر رسیدہ تے لے آؤ صحابہ لے کے آ رہے ہیں 152 دن رہن والے ہو میرے بزرگوں نوجوانوں اے دل تے نام لکھن والیاں گلاں ذرا پلے بنیا جی صحابہ بی بی نو لے کے آ رہے ہیں اللہ جاندہ ہے ذرا سنیا جاتے آن ناڑو میرے مصطفیٰ دا کلمہ پڑھنے والوں جڑے ویلے صحابہ کرام بی بی نو خیمے دے قریب لے کے آئے میرے پیغمبر نے خیمے تو باہر نکلے آپ نے اس بی بی نو ویکھیا تے بی بی نے اپنا تعارف کروایا بی بی کہنے لگی مینوں سیانے کہنے فرمایا بی بی تعارف کراؤ آندی ہے میں شیما ماں یہ نانا جس ماں دا دودھ میں پیتا ہے اس ماں دا دودھ تم پیتا ہے جس ماں دا دودھ تساں پیتا ہے اس ماں دا دودھ میں پیتا ہے حلیمہ سعدیہ دی بیٹیوں میرا نام شیما ہے تے اب تفسیر ابن کثیر دے اندر تفسیر قرطبی دے اندر الرحیق المختوم دے اندر تفسیر احسن البیان دے اندر صحیح البخاری دے اندر سنیا جاتے ہیں بی بی نے جناب اپنا کپڑا اپنے کندھے تو ہٹایا فرمایا میرے ویر محمد ہے وے بچپن دے اندر تیریاں دندیاں دے نشان تیرے دندان مبارک دے نشان اے جویں اکثر بچپن دے اندر بہنا پڑھنا دے چھوٹے چھوٹے بھرا دندیاں وڑ دیندے نے تے نشان رہ جاندے نے فرمایا میرے ویر محمد تینوں کھڑاندیاں ایک دن لاڑ دے اندر تو دندی وڈی تے نشان رہ گیا میرے مصطفیٰ نے نشانی ویکھے 152 دین والے حضور دیاں کھانچوں آنسو آ گئے مصطفیٰ رون لگ پہ فرمایا میرے غلاموں پیچھے ہو جاؤ میری رضات والی بہن میری دودھ والی بہن جس ماں دا دودھ اس بی بی نے پیتا اس سے ماں دا دودھ میں محمد نے پیتا حلیمہ سعدیہ دی بیٹی ہے ادا نام شیما ہے اللہ جانتا ہے میرے مصطفیٰ رون لگ پہ کملی والے دیاں کھانچوں آنسو آ گئے صرف میرے نبی پاک روئے نہیں اللہ جاندہ ہے ذرا سنیا جاتے آن لڑو حافظہ بے ذرا رمحال مینوں دیا جے اپنا صاف آؤ حضور نے اپنی پاک مزمل والی چادر ادھر ویکھیا جے ذرا میں منظر کشی کر کے جاواں اپنا صافہ مبارک اپنے کندھیاں تے لے آئے اپنی کالے کملی اپنے موڈیاں تے لے آئے حضور اٹھے نے اکھاں چوں آنسو میرے پیغمبر نے اپنا صافہ مبارک اتارے آؤ اللہ جاندہ ہے سنیا جاتے آن لڑو انج میرے مصطفیٰ نے صدہ کر کے اپنا صافہ اپنی چادر مبارک زمین تے وچھا دیتی فرمایا بی بی نو ایتھے لے آ کے بٹھا دو بی بی جی ایتھے آ کے بیٹھ جاؤ حضور چند قدم اگے گئے میرے مصطفیٰ نے بی بی نو گانا لا لیا صحابہ بھی رو رہے
नबी पाक भी रो रहे हैं, बीबी भी रो रही है। अल्लाह जानदा, जरा सुनिया जे ध्यान नाल, ए कपड़े मैं पाए ने इन्हां दी कोई वैल्यू नहीं, ए जेड़े कपड़े दी मैं पगड़ी बन्नी कोई वैल्यू नहीं, क्योंकि मेरे च खामियां भी ने ते गलतियां भी नहीं। लेकिन जेड़ा कपड़ा मेरे नबी पाक दे जिस्म नूं लगा, अल्लाह ने कुरान दियां आयतां बना दित्तियां ने। या अय्युहल मुज़म्मिल कुम अल-लैला इल्ला क़लीला निस्फ़हु अव इनक़ुस मिन्हु क़लीला औ ज़िद अलैहि वरत्तिलिल क़ुरान तरतीला। हज़ूर ने अपनी भैन नूं गल ना लाया। इत्थे जिन्ने भी मुस्तफा दे गुलाम बैठे ने, अल्लाह जानदा मैं भी भैणां वाला हो, तुसी भी भैणां वाले हो, बेटियां वाले हो। जिदन तुहानूं पता लगे अज फैसलाबादों मेरी भैन मिलण वास्ते आ रही है, अज मुल्तानों मेरी भैन आ रही है, अज बहावल नगर तो मेरी भैन आ रही है, वीरा उदन काम ते ना जाया कर, छुट्टी कर लिया कर या टाइम ना जाया कर। ते जदों पता लगे नाई वाला बंगला नंग आईए, जदों पता लगे कमीर नंग आईए, वीरा सुनिया जे ध्यान नाल, पता लगे कमीर पहुंच गई है, मोटरसाइकिल जाके कमीरों बिठा के लिया कर। पता लगे हड़पे बाईपास से उतरीए, हड़पे मोटरसाइकिल जाके भैन नूं बिठा के लिया कर। अल्लाह जानदा, सुनिया जे ध्यान नाल, जिन्ने दिन भैन रवे परदेसना पैना, जिन्ने दिन खुश होके रहन उन्ने दिन मुहब्बत ना रखा कर। ते वीरा जिदन भैन जान लगे ये ना आख्या कर इत्थों चौंक चो रक्षा मिल जाएगा तेनू, हड़प्पे दा कमीर दा नाई वाले बंगले दा ते उत्थों को बस मिल जाएगी ना ना, बल्कि मोटरसाइकिल दे बिठा के हड़प्पे जाना पवे ते छड़ के आ कर, कमीर जाना पवे ते छड़ के आ कर। अल्लाह जानदा, डशबील ते जाना पवे ते छड़ के आ कर। ते जिन्नी देर गड्डी खड़ी रहे ना फौरन छड़ के ना आया कर, कोल खड़ा गल्लां करदा रहा कर। ते जदों ड्राइवर गड्डी स्टार्ट करे टोरन लगे 1000 2000 कट के अपनी मां जाई नूं दे दिया कर, अपनी भैन नूं दे दिया कर। ते प्यार दे के पूछा कर, भैणे दोबारा कदों दियां उड़ीकां रखां, भैणे दोबारा मिलण कदों आएंगे, भैणे दोबारा कदों मिलण वास्ते आएंगे, भैणे दोबारा कदों दियां उड़ीकां रखां, दोबारा कदों भतीजियां नूं मिलेंगे, दोबारा कदों मिलण वास्ते आएंगे। अल्लाह जानदा मेरे बुजुर्गों नौजवानों, 1000 2000 नाल ना उन्हें अमीर होना ना तू गरीब होना है। इधरों गड्डी टुरनी है, भैन ने दुआ वाले हाथ उठा लेने ने। अल्लाह मेरे वीरे नूं किसी चीज़ का मोहताज ना करी, अल्लाह मेरे भरा नूं किसी चीज़ की कमी ना देवी, अल्लाह मेरे वीर नूं इन्ना देवी इहदे कोल मुक्के ना हो। अल्लाह मेरे वीर नूं सोहणिया रब्बा दे ते कदी माड़े दिन ना हो, अल्लाह मेरे वीरे ते कदी गुरबत ना होए। 151 दे रहण वाले हो मेरे बुजुर्गो नौजवानों, जिहदे वास्ते भैन दुआ कर दवे अल्लाह अरशां दे रंग ला दिंदा है। मैं रोज़ पूरे पंजाब सफ़र करना हूँ, मैं वेखना रहना इन्हां नौजवानों के हालात। अल्लाह जानदा अपनियां भैनों नूं दबके भी मार लैंदे ने, यतीम भैनों नूं गालां भी कढ़ लैंदे ने, यतीम भैनों नूं थप्पड़ भी मार लैंदे ने, धक्के भी दे लैंदे ने। वीरो हथ बन के अपील करांगा, यतीम भैनों नूं दबके ना मारिया कर, यतीम भैनों नूं गालां ना कढ़िया कर, यतीम भैनों नूं मंदा ना बोलिया कर। चंद रोज़ दियां परदेसणां अगले घर सुख नसीबा ना मिलने, पता नहीं अगे किवें दे मिलने। 14 नवंबर मैं झंग बयान करके आया हूँ, तो मैं बैठक च बह के खाना खा रहा हूँ। 2.5-3 सालों की बच्ची बड़ी सोहनी खेडदी फिरे बैठक के अंदर, तो हाजी साहब कोल बैठे ने, तो मैं उन्होंने पूछा हाजी साहब बड़ी सोहनी बच्ची है क्या तुहाडी पोती है? आंदे ने नहीं आप साहब मेरी नवासी है, मेरी दोतरी है। मैं क्या इहदा अब्बू की करदा? परेशान हो गए, खामोश हो गए। आप कहते हैं 2 साल हो गए मेरी बेटी नूं रुस के बैठे हूँ। इस बच्ची का बाप शराब पींदा है, शराब का नशा करदा है, ते मैं शर्तां ला दित्तियां अपनी बीवी बेटी नूं छड़ दे या ये भैड़ा काम छड़ दे। आंदा 2 साल हो गए जदों फोन ते गल करदा है आंदा घल्लणियां ते घल दे, रखणियां ने ते रख ले, मैं इन्हां दोवां नूं छड़ दवांगा पर शराब नहीं छड्डांगा। मेरे वीरो नौजवानों जिन्ने भी बैठे हो इस वास्ते ना भैनों नाल मुहब्बत करया कर। परदेसना ने अगे पता नहीं किंज दे नसीब होने ने, भैनां हुंदियां ने रौनकां बगानियां। मैं कई बार वेख्या ते तुसीं भी वेख्या होगा, छोटा भरा वड्डी भैन नूं दबका मारे, वीरा मुकाबले दबका नहीं मारदे, गाल कड्डे ते मुकाबले गाल नहीं कड्डदी, अंदर वड़ के रो लैंदी है, अपने बाप नूं भी नहीं दसदी किते मेरे भरा दी बेइज्जती ना होवे, किते मेरे
ਵੀਰ ਨਾ ਮੇਰਾ ਅੱਬੂ ਨਾ ਲੜੇ ਭੈਣਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਰੌਣਕਾਂ ਬਗਾਨੀਆਂ ਸਾਡਾ ਕਾਦਾ ਜ਼ੋਰ ਬਾਬਲਾ ਜਦੋਂ ਚੜਨ ਭੈਣਾਂ ਨੂੰ ਜਵਾਨੀਆਂ ਵੀਰ ਦਿੰਦੇ ਤੋਰ ਬਾਬਲਾ ਉੱਚਾ ਬੋਲਣੀਆਂ ਵੀਰ ਅੱਗੇ ਬੋਲੀਆਂ ਬੇਗਾਨੇ ਹੱਥ ਡੋਰ ਬਾਬਲਾ ਨੀਵੀਂ ਪਾ ਕੇ ਉੱਥੇ ਤੁਰ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੀਵੀਂ ਪਾ ਕੇ ਉੱਥੇ ਤੁਰ ਜਾਂਦੀਆਂ ਜਿੱਥੇ ਦੇਣ ਤੋਰ ਬਾਬਲਾ ਧੀਆਂ ਲਈ ਪਰਦੇਸ ਵੇ ਬਾਵਲ ਪੁੱਤਰਾਂ ਲਈ ਜਗੀਰਾਂ ਦੁੱਖ ਸੁੱਖ ਸਹਿਣਾ ਤੇ ਕੁਝ ਨਾ ਕਹਿਣਾ ਧੀਆਂ ਦੀਆਂ ਤਕਦੀਰਾਂ ਅੱਲਾ ਜਾਣਦਾ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਭੈਣਾਂ ਦੇ ਭਰਾਓ ਅਗਰ ਭੈਣਾਂ ਨਾਲ ਨਾਰਾਜ਼ ਕਸੂਰ ਪੈਣ ਦਾ ਵੀ ਅਤੇ ਫਿਰ ਵੀ ਯਤੀਮ ਭੈਣ ਨੂੰ ਗਲ ਨਾ ਲਾ ਲਓ ਵੀਰੋ ਮਾੜੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਨੂੰ ਗਲ ਨਾ ਲਾ ਲਓ ਯਤੀਮ ਭਤੀਜੀਆਂ ਨੂੰ ਗਲ ਨਾ ਲਾ ਲਓ ਵੀਰੋ ਯਤੀਮ ਭਾਣਜੀਆਂ ਨੂੰ ਗਲ ਨਾ ਲਾ ਲਓ ਕਿਉਂਕਿ ਕੱਲਾ ਹੱਥ ਧੁੱਪ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕੱਲਾ ਹੱਥ ਕਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਸਿਆਲਕੋਟ ਦੇ ਕਰੀਬ ਸੰਭੜਿਆਲ ਬਿਆਨ ਕਰ ਰਿਹਾ ਤੇ ਦਰਸੇ ਕੁਰਾਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬੀਬੀਆਂ ਉੱਤੇ ਤੇ ਥੱਲੇ ਮਿਲਣ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਬੀਬੀ ਆਈ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਬੱਚਾ ਚੁੱਕਿਆ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਹਾਫਿਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਦੁਆ ਕਰਾਉਣ ਲਈ ਆਈ ਹਾਂ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਦੁਆ ਕਰ ਦਿਆ ਜੇ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰ ਲਈ ਦੁਆ ਕਰਾਉਣੀ ਹੋਏਗੀ ਇਹ ਬੱਚਾ ਹੋਏਗਾ ਤੇ ਇਹਦੇ ਲਈ ਦੁਆ ਕਰਾਏਗੀ ਅਕਸਰ ਲੋਕ ਆਂਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਦੁਆ ਕਰਾਉਂਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਜਦੋਂ ਕਹਿਣ ਲੱਗੀ ਵੀਰਾ ਦੁਆ ਕਰੇ ਮੇਰਾ ਭਰਾ ਨਜਾਇਜ਼ ਜੇਲ੍ਹ 'ਚ ਪਿਆ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਦੁਆ ਕਰੀ ਅੱਲਾ ਉਹਨੂੰ ਰਿਹਾਈਆਂ ਦੇ ਦੇਵੇ ਤੇ ਨਾਲੇ ਰੋਈ ਤੇ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਖਿਆਲ ਆਇਆ ਨਾ ਇਹਨੇ ਭਰਾ ਦੀ ਕਮਾਈ ਖਾਣੀ ਨਾ ਇਹਨੇ ਅੱਲਾ ਜਾਣਦਾ ਭਰਾ ਕੋ ਕੋਈ ਫਾਇਦਾ ਚੁੱਕਣਾ ਇੰਨਿਆਂ ਕਿਲੋਮੀਟਰਾਂ ਤੇ ਇੰਨਿਆਂ ਫਾਸਲਿਆਂ ਤੇ ਅੱਲਾ ਜਾਣਦਾ ਔਲਾਦ ਵੀ ਹੈ ਤੇ ਸਭ ਕੁਝ ਫਿਰ ਵੀ ਆਪਣੇ ਭਰਾ ਦੇ ਗਮ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਗਮ ਸਮਝਦੀ ਹੈ ਇਸੇ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹ ਰਿਹਾ ਕੱਲਾ ਹੱਥ ਧੁੱਪ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕੱਲਾ ਹੱਥ ਅੱਜ ਕਿੰਨੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਅੱਲਾ ਜਾਣਦਾ ਨਿੱਕੀ ਨਿੱਕੀ ਗੱਲ ਤੋਂ ਆਪਣੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਨਾਲ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਆਂਦੇ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਨਾ ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ ਆਪਣੇ ਭਰਾਵਾਂ ਨਾਲ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਅੱਲਾ ਜਾਣਦਾ दो साल नहीं बोलते तीन साल नहीं बोलते चार साल नहीं बोलते पाँच साल नहीं बोलते 10 साल नहीं बोलते बल्कि कई बाबे बुजुर्ग मरन लगे अपनी औलाद नूं वसीयत करके मरते हैं फलाना मेरी मंजी नाल ना लगे फलाने मेरे मरन का टेलीफोन ना करे जे मेरे बुजुर्गों नौजवानों अल्लाह जानदा है जिन्ने भी बैठे हो ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਨਾਲ ਨਾਰਾਜ਼ ਆਪਣੇ ਭਰਾਵਾਂ ਨਾਲ ਨਾਰਾਜ਼ ਇਹ ਰਿਸ਼ਤੇ ਨਹੀਂ ਜੇ ਲੱਭਦੇ ਲੱਭਿਆ ਅੱਲਾ ਜਾਣਦਾ ਕੱਲ ਜਿਸ ਪਿੰਡ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰਾਏਵਿੰਡ ਮੈਂ ਬਿਆਨ ਕਰਕੇ ਆਇਆ ਜਦੋਂ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਬਿਆਨ ਕਰਨ ਗਿਆ ਸੀ ਉਹ ਦਿਨ ਹਾਫਿਜ਼ ਅਬਦੁਲ ਅਜ਼ੀਮ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਉਸ ਪਿੰਡ ਦੇ ਅੰਦਰ ਗਿਆ ਤੇ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਗਿਆ ਪਿੰਡ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤੇ ਮੈਂ ਸੋਚਦਾ ਪਿਆ ਸੀ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਆਇਆ ਸੀ ਇਸ ਪਿੰਡ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤੇ ਮੇਰਾ ਵੀਰ ਹਾਫਿਜ਼ ਅਬਦੁਲ ਅਜ਼ੀਮ ਅੱਲਾ ਜਾਣਦਾ ਕੋਈ ਦੁਆ ਮੇਰੀ ਐਸੀ ਨਹੀਂ ਜਿਹਦੇ ਅੰਦਰ ਹਾਫਿਜ਼ ਅਬਦੁਲ ਅਜ਼ੀਮ ਦਾ ਨਾਮ ਨਾ ਹੋਵੇ ਕੋਈ ਮੇਰੀ ਦੁਆ ऐसी नहीं जिहदे अंदर हाफिज अब्दुल अजीम का जिक्र ना हो अल्लाह जानदा उस पिंड दे अंदर मैं ते जांदा रहांगा जिन्नी देर जिंदा रहा लेकिन मेरे वीर अब्दुल अजीम ने नहीं आना कल्ला हाथ धुप नहीं हो सकदा कल्ला हाथ धुप नहीं हो सकदा सज्जा खबे नू धोंदा वीरां बाज अताउला मदनी भैणां बाज अताउला मदनी कौन किसे नू रोंदा वीर वीरां दे दर्द वडाउंदे वीर वीरां दियां बावां बाप सिरां दे ताज मुहम्मद मावां ठंडियां छावां कपड़ा फटे ते तोपा लगदा दिल फटे के सीना वीरां बाज अताउला मदनी भैणां बाज अताउला मदनी की मरना की जीना लोको सब्बे पीड़ा मंदियां ते मंदी भरावां दी पीड़ ओ भैणां किवें जिउंदियां टुर गया जिन्हां दे वीर मोए वीर नहीं भुलदे अताउला भवें हो के मरन फकीर ओ भैणां किवें जिउंदियां टुर गया जिन्हां दे वीर इस वास्ते जिंदियां ना सुला कर मुड़ के जो ढेरियां वाल वेख के रोएगा मुड़ के जो कब्रां वाल वेख के रोएगा इस वास्ते जिंदा भैणां नूं दिल नाल गल ना ला लो अल्लाह जानदा जिंदियां भरावां नूं गल ना ला लो यतीम भैणां नूं गल ना ला लो मसीन भैणां नूं गल ना ला लो अपने भरावां दीयां निशानियां यतीम भतीजियां भतीजियां नूं गल ना ला लो यतीम भाणजियां नूं गल ना ला लो वीरो जिन्ने भी आयो वेख मदीने दे अंदर मेरे मक्कातुल मुकरमा तो बाद अरब दी सरजमीन ते मेरे नबी पाक ने गल ना लाया अपनी भैण नूं ना
दादक्यों ना नानक्यों ना मासक्यों ना फुफियों कोई रिश्ता नहीं, सिर्फ रजा दा रिश्ता है। अपना साफा बिछाओ, अपनी काली कमली बिछाओ, मेरे मुस्तफा ने गल ना लाया। इस वास्ते ते कुरान कहंदा लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीना रऊफ़ुर रहीम। मेरे बुजुर्गों नौजवानों, मेरे मुस्तफा ने अपनी भैन नूं गल ना लाया। फरमाया मेरी भैन शीमा इन्ना बार बार इसरार क्यों करदी सी मिलन दा? अपनी मुलाकात हो ही जानी सी, अल्लाह करवाई देनी सी अज ना आउंदी कल नूं। फरमाया मेरे वीर मुहम्मद सुनिया जे मेरे बुजुर्गों जरा ध्यान दे नाल, अल्लाह जानदा है हज़रत शीमा खड़ियां ते शानां वेखियां अपने भरा दियां। फरमाया वीरा अल्लाह ने ते तैनूं बड़ियां शानां दित्तियां ने, मैं बचपन तैनूं लाड लाए। इत्थे मैनूं खतीबे एशिया खतीबे पाकिस्तान कारी अब्दुल हफीज़ फैसलाबादी रहमतुल्लाह अलैह याद है। अल्लाह जानदा है उन्होंने बर्रे आज़म एशिया के अंदर शीमा दी लोरी सुना के मशहूर कर देती। अज वो शीमा मिलनी आई है जिहदियां तरीफां सारी जिंदगी कारी अब्दुल हफीज़ फैसलाबादी साहब करते रहे। अल्लाह उन्होंने कब्र ते करोड़ा रहमतां बरसाए। अल्लाह जानदा फरमाया मेरे वीर मुहम्मद। हज़रत शीमा कलमा पढ़िया मुसलमान हो गया, शान वेख के ना कलमा पढ़िया मुसलमान हो गई। तो नबी पाक ने ना एक ऊँट दिता सवारी वास्ते, नाल नबी पाक ने बकरियां दित्तियां टोरता। जब हज़रत शीमा टुरियां ना तो गुजरियां वो कबीले के कोलों दी अपने खानदान दे, उन्हें वेख्या भी इन्नी इज्जत इन्नी शानो शौकत। फरमाया शीमा ये तो साढ़े दुश्मन सी ते दुश्मन इन्नी इज्जत नहीं करते तो इन्नी शान किवें मिली? हज़रत शीमा कहन लगियां वो जिहड़ा मदीने का ताजदार है ना वो मेरा भरा लगता है, ये मैनू भरा वालों मिलियां ने शानां। सारे कहन लगे बीबी जे तेरा भरा है तो साडी भी सिफारिश कर, सानू भी छड़ा कह उन्होंने। हज़रत शीमा उत्थों ऊँट मोड़िया वापस गईयां खैमे दे कोल। नबी पाक ने वेख्या हज़रत शीमा फिर आ गई। फरमाया भैने खैर है? फरमाया मेरे वीर मुहम्मद मेरे खानदान के जिन्हें कैदी ने ना इन्हों भी आज़ाद कर दे। मेरे मुस्तफा ने अपनी भैन के एक इशारे ते सारिਆਂ ਨੂੰ माफ़ भी कर दिता ते सारिਆਂ ਨੂੰ आज़ाद भी कर दिता। और जेड़े मेरे नबी पाक दे सामने सहाबा दे सामने मैदाने जंग च आए ने तलवारां लैके खिलाफ आए ने, हजूर ने उन्होंने सारिਆਂ ਨੂੰ अपनी भैन के कहने ते माफ़ करता आज़ाद करता। वो जदों आज़ाद करता ना उन्होंने तो हज़रत शीमा चल जान लगियां। फरमाया भैने मेरे नबी पाक कहणगे भैने अज रबी सबबी आई जो हुण वापस आ जो गई है, इवें कर हाँ 4 दिन रह जा मेरे को रह पा। हज़रत शीमा रह पईयां, फिर जान लगियां फिर रखिया। तफसीर आने लिखा है 1 महीना हज़रत शीमा रहियां। कितना चिर? 1 महीना। ऊंचा बोलो। 1 महीना। ऊंचा बोलो। किन्ने महीने? 1 महीना। 1 महीना हज़रत शीमा नूं नबी पाक ने कोल रखिया। तो जदों जेड़े छड्डे सन ना कैदी वो गए वापस, तो हज़रत शीमा 1 महीना जान तो बाद रहन तो बाद गईयां। वेख्या वो सारे कलमा पढ़ के मुसलमान हो गए, वो मुसलमान बन गए। हज़रत शीमा ने जो वेख्या ना जाके तो पूछा भी मेरा तो भरा सी, नबी पाक भरा सन लगदे तो मैं उत्थे रही 1 महीना तो बचपन च भी मैं उन्होंने खड़ाया तो सारा कुछ जानती सी उन्होंने, तो तुसी की वेख्या कलमा पढ़ लिया? हज़रत शीमा वेखना चाहदियां ने अल्लाह ने मेरे वीर दियां शानां किन्नियां क बुलंद कीतियां ने। कारी अब्दुल मतीन शाकर साहब 100 हथ रस्सा ते सिरे ते गंढ, कारी अब्दुल करीम शाकर साहब, कारी अदनान सल्फी साहब, जितने तुसी मेरे भाई बुजुर्ग हाफिज आसम मदनी जितने भी दोस्त आए अल्लाह सब दी हाज़री कबूल करे। यकीन जानो जदों इन्नी गल की ना हज़रत शीमा ने तो सारे बाइया कजवा होके कहन लगे भैन शीमा असी सिर्फ यही गल वेखीए जेड़ा इन्नियां वरियां बाद इन्नियां सालां बाद अपनी दुध वाली भैन नूं नहीं भुलिया वो मुहम्मद क़यामत नूं सानू ही नहीं भुलेगा। असी बस ये गल वेखी और जेड़ा इन्ना वफादार पैगंबर इन्नियां वफावां वाला इन्ना एहसान मंद और एहसान याद रखने वाला इन्नियां सालां बाद तो मिली तो उन्हें सियाण लिया। इत्थे बंदियां नूं इज्जत मिल जाए ना, इज्जत मिल जाए, नौकरी मिल जाए, इत्थों छड़ के मकान साहिवाल पा लैन, चीचा वतनी शहर च पा लैन तो बंदे सियाणदे नहीं भी साडे पिंड दा कि नहीं। शोहरत मिल गई, इज्जत मिल गई, दौलत मिल गई, माल मिल गया, पछाणदे ते मेरे मुस्तफा नूं इज्जत जान दी एक दी नहीं मिली, अल्लाह ने 2 जानां दियां सरदारियां अता कर दी। नबी ने सियाण लिया, इज्जत भी की ते कहण लगे भी भैन शीमा वो इन्ने उच्चा इन्ना कद काठ ते चौधरी बंदा वो जिन्हें तिन्नों पछाण लिया क़यामत नूं सानू भी भुलेगा
نہیں بھولے گا. اللہ میری تھوڑی حاضری قبول فرمائے. یقین جانو وہ جڑے کلمہ جنہیں پڑھیا ہے میرے مصطفیٰ دے صحابہ بنے, حضور دے صحابی بنے, تے جڑا میرے مصطفیٰ دا صحابی بندا ہے وہ دی جتی دا بھی اچھی بولو مقابلہ ہو سکدا. سارے نہیں بولے وہ دی جتی دا بھی مقابلہ ہو سکدا. امریکہ چ نا, امریکہ چ کتھے کیوں بھی تھکے دے نہیں میں بس کر دیاں ختم کر دیں. اے بچے کہن رہے ہیں حافظ عاصم چرا کہن رہا ہے دوسرے تو چپ کر کے بیٹھو, بس کر دیں دعا کروا لا. چلو ٹھیک ہے پھر نہیں تھے. اچھا جی تہاڈا ابا بیٹھا نا سامنے, اللہ انہوں نے تندرستی صحت دے. اللہ سب دی حاضری قبول فرمائے. اللہ بزرگاں نوں صحت تندرستی ایمان نیکی والی لمبی زندگی دے. میں جدوں بھی مسجد چاواں نا, جدوں میں دورے طالب علمی چ حفظ کردے ہوندے سی اکٹھے, ادوں بھی میں ہونا نا تے بابے نے مینوں بڑی محبت نال ملنا. حالانکہ ادوں یہ بیچارے نوں کی پتہ سی بھی انہیں مولوی بن جانا, ادوں بھی یہ بڑی عزت نال ملدا سی, بڑے پیار نال ملدے سی. اللہ پاک انہاں بزرگاں دی صحت اندر اور اللہ پاک انہاں دی مال جان دے اندر اپنی رحمت برکتاں نزول فرمائے. امریکہ چ نا, امریکہ چ ایک بندہ رہندا ہے حسن اللہ یاری وہ نام ہے. وہ رہن والا پاکستان دا ہے تے رہندا اسے امریکہ چ اس ٹائم مقیم ہوتے. وہ جدوں دل کرے جس صحابی دے بارے دل کرے وہ ایڈی لمبی زبان کر کے بکواس کردا ہے. تے آندا پتہ کی ہے بھائی ادیب تسی جان دے حسن اللہ یاری جان دے. جڑا نیٹ والا موبائل ہے نا جنہاں کول انہاں نوں پتہ ہے, علماء بھی جان دے. وہ ایڈا بیوقوف تے لعنتی بندہ ہے, موبائل تے نا ویڈیو کال تے آن کے بندیاں دے نال مناظرے کردا ہے, گلاں کردا ہے. تے جدوں اونوں گل نہیں نہ ہوندی پھر کال کٹدا ہے. تے چلو او دا مقصد ہے بھی ویڈیو بنا کے تے نیٹ تے چاڑنا تے پھر پیسے پوسے لبدے نے. او بس او دا اے مقصد ہے. تے لوگ مینوں گالاں کڈن چنگا کہن برا کہن, بس او دا اے مقصد ہے کہ ویڈیو بننی چاہیے. تے کہندا پتہ کی آ کے آن کے موبائل تے ویڈیو تے آن کے سامنے سکرین تے آ کے کہندا ہے کہ مینوں ابو بکر دا ایمان ثابت کرو کہ مومن سن. ابو بکر انا للہ و انا الیہ راجعون. جے ابو بکر مومن نہیں ہے اس کائنات پھر کوئی بھی مومن ہو سکتا. آندہ ہے عمر دا ایمان ثابت کرو, عثمان دا ایمان ثابت کرو, حضرت عائشہ صدیقہ دا ایمان ثابت کرو, حضرت ابو سفیان اور امیر معاویہ دا ایمان ثابت کرو. وہ اللہ دے بندے قرآن چ جس بندے دی شان چ ایک آیت نازل ہوئی, کنی آیتاں ایک ایتھے بولنا پینا ہے, ویڈیو بن دی پورے جہان چ جانی ہے. پتہ لگے صحابہ دی گل ہوئی سی جی دی شان چ ایک آیت قرآن دی نازل ہوئے او دی شان نہیں کر سکتی. قیامت آ سکتی ہے نہ قرآن چو آیت نکل سکتی ہے نہ او دی عظمت کر سکتی ہے. میرے نبی دے یار او نے جنہ دی شان قرآن دی ایک آیت نہیں, دو آیتاں نہیں, 5 آیتاں نہیں, 10 آیتاں نہیں, 50 آیتاں نہیں, 100 200 250 آیتاں نہیں, بلکہ نبی دے یار او نے, صحابہ او نے جنہ دی شان چ اللہ نے قرآن دیاں 700 تے 50 آیتاں نازل کیتیاں نے. کنی آیتاں اچھا بولو ذرا ہاتھ چوکے, کنی آیتاں 750 آیتاں صحابہ دی شان چ نازل ہوئیاں. 750 آیتاں کنیاں تے جنہ دی شان چ انیاں آیتاں نازل ہوئیاں ہون تے انہاں دی جُتی دا بھی مقابلہ ہو سکدا نہیں. جُتی تے بڑی اچھی ہے انہاں دی جُتی تے لگن والی کٹے دا بھی مقابلہ ہو سکدا نہیں ہو سکدا. اس واسطے جنی دیر تک نبی پاک دے صحابہ دے غلام بیٹھے نے وہ بکواس اتھے کردا ہے. میں دعا کردا اللہ انہوں ہدایت دے وے, آمین کہہ دو آمین. تے جے ہدایت دے مقدرہ چ نہیں تے اللہ انہوں نیست و نبود فرمائے, آمین. دعا ایک کرنے اللہ انہوں ہدایت دے. تے جے ہدایت دے مقدرہ چ نہیں اصلے دے نہیں تے پھر اللہ انہوں نیست و نبود فرمائے. اللہ دی زبان بند کر دے, کیونکہ جیڑی زبان صحابہ دے بارے غلط استعمال ہوئے اچھی بولو انہوں بولن دا حق نہیں, انہوں بولن دا حق نہیں. بن یار نبی دیاں یاران دا, بن یار نبی دیاں یاران دا. حصہ پہ جائے اللہ جاندہ ہے سوشل میڈیا دے پوری دنیا تے آواز تو آڈی جانی ہے. اے شیر مل کے پڑھ لو پیار نال تاکہ پتہ لگے. جامعہ مسجد مبارک دے اندر 151 نویل دے اندر ضلع سائیوال دے اندر مصطفیٰ دے غلاماں دے غلام کٹھے ہوئے نے گل مکن لگی ہیں. بن یار نبی دیاں یاران دا, بن یار نبی دیاں یاران دا. شک ہووے تے چل مدینے, شک ہووے تے چل مدینے, ویکھ لے جوڑ مداران دا. بن یار نبی دیاں
دا بن یار نبی دیاں یاراں دا ویری سڑدے سڑدے رسن ویری سڑدے سڑدے رسن غم دیاں آہی بردے رسن ویری سڑدے سڑدے رسن غم دیاں آہی بردے رسن نمبر والے نمبر لے گئے زور نہیں چلیا غداراں دا بن یار نبی دیاں دا بن یار نبی دیاں یاراں دا شک ہووے تے چل مدینے ویکھ لے جوڑ مداراں دا بن یار نبی دیاں اچھا سریکی سمجھ لیندے ہو کہ نہیں تھوڑی بہت ہی سمجھ لیندے ہو وہ میں بھی تواڈے نال دا ہی ہاں اتھوں اپنا ایک علاقہ ہے مینوں بھی تھوڑی بہت سمجھ لیندے ہو کہ نہیں سریکی چ نا سریکی چ ایک بندے نے نبی پاک دی شان لکھی ہے انہیں زندگی کدے کوئی سیدھا کام نہیں کیتا جنہیں لکھی ہے تے یہی کیتا ہے تے میرا دل کردا سنا دواں اے صافا کرے جا انہیں نا جناب ٹرکاں دے پیچھے دی وڈی ساری تصویر لگی ہوندی تے انج کر کے انہیں صافا رکھیا ہوندا موڈے دے ایداں ٹرکاں دے نا پیچھے کڈی ساری تصویر آ گیا چیتا کون ہیں پہنچ گئے جے ہاں او دی انہیں لکھی جناب یہ نام ایک ہی ہے ماشاءاللہ اللہ تنو آنے نام ایک ہی وہ تاولا عیسیٰ خیلوی میرا نام تاولا مدنی وہ میرا نام لینا گیا کی ہوندہ ہے میرا نام وہ بھی تاولا تے میں انہیں لکھی تے میں پڑھ دینا پڑھ دیا آقا میرا چن دے صحابہ ستارے ہیں رب دی سولوں کو سنو جان تو پیارے ہیں آقا میرا چن دے آقا میرا چن دے صحابہ ستارے ہیں رب دی سولوں کو سنو جان تو پیارے ہیں شان صحابہ دی جیتے راہ دی خدا ہووے رضی اللہ عنہم دا قرآن گواہ ہووے شان صدیق دیوا ڈنگ سپ دے جھلیندا یار نو جگایا نہیں دیدار کریندا کل نو او دے شہر میاں والی بیان انشاءاللہ وہ میاں والی دا ہی ہے نا کل نو او دے شہر بیان تے اتھے بھی پڑھاں گا انشاءاللہ تے آج میں اپنے شہر پڑھ رہا تے تسی بھی پڑھو شان صدیق دیوا ڈنگ سپ دے جھلیندا یار نو جگایا نہیں دیدار کریندا رب بھی صحابہ دا قرآن صحابہ دا امت نبی دیتے احسان صحابہ دا